अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ दाल साग। ये जी मैंने 4 फीस्ट सूखा साग लिया है और इसको मैंने 5 घंटे के लिए ना पानी में भिगो के रख दिया है, ताकि इससे ये होगा कि इसकी मिट्टी सारी नीचे बैठ जाएगी और फिर मैं इसको वॉश कर लूँगी। दाल भी मैंने 1.5 कप दाल का लिया था और उसको भी वॉश करके और मैंने भिगो के रख दिया है इसको 3 घंटे के लिए। साग को मैंने धो लिया था अच्छी तरीके से और ये दाल को भी मैंने साफ़ पानी से दोबारा इसको वॉश कर लिया है। इसके अंदर 2 गट्ठे लहसुन के जाएंगे, 6 मैंने टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, 1.5 टीस्पून नमक का जाएगा, 2 टीस्पून इसमें जाएगी लाल मिर्च पिसी हुई, हाफ़ टी स्पून हल्दी और 2.5 टीस्पून इसमें जाएगा सूखा धनिया पिसा हुआ। कुछ ऐसी हरी मिर्चें ली हैं जो कि इसके अंदर फिर मैं कट करके डाल दूँगी। चलें जी, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। कुकर लिया है मैंने। अब इसके अंदर जो मैंने साग को धो के रखा था वो मैं इसके अंदर अब ऐड कर दूंगी और साथ ही मैं इसके अंदर यही जो 1 बाउल पानी का है वो भी मैं भर के और इसके अंदर साथ ऐड कर दूंगी। ये जी पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब मैं इसमें टमाटर और लहसुन है वो मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी और साथ ही अब इसके अंदर सारे स्पाइसेस वो भी चले जाएंगे, नमक मिर्च हल्दी और सूखा धनिया। ये डाल के अब मैं इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसके अंदर ऑयल डाल दूँगी। ये मैंने खाना पकाने वाले 6 चम्मच इसके अंदर ऐड किए थे। तो अगर कप्स में देखें तो ये तकरीबन 1.5 कप टी ऑयल का ना ये मैंने इसके अंदर डाला है, क्योंकि ये साग है और दाल भी ऑयल ज़्यादा इसमें दाल साग के अंदर ना ऑयल ज़्यादा डलता है। बाद में भी मैं इसको चेक कर लूँगी, अगर इसके अंदर कम होगा तो फिर मैं इसके अंदर ना और ऑयल ना ऐड कर लूँगी। ये अब इसको मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको प्रेशर लगा लूँगी तकरीबन 15 मिनट के लिए। 15 मिनट के लिए, क्योंकि ये साग है तो इसको ये टाइम लगता है गलने में। 15 मिनट हो गए हैं। अब ज़रा चेक कर लेते हैं कि ना साग की क्या कंडीशन है। तो सबसे पहले मैं जो ये टमाटर के छिलके हैं वो सारे ना मैं इसके ऊपर से रिमूव कर लूँगी। तो उसके बाद फिर इसको चेक करते हैं। साग तकरीबन ना गल गया था और फिर अब इस टाइम पे ना मैं इसके अंदर ये जो लहसुन और टमाटर कुछ साबित नज़र आ रहे होते हैं तो इनको साथ के साथ ना मैं मैश कर लूँगी और फिर मैं इस टाइम पे आके ना इसके अंदर दाल ऐड कर दूँगी जो मैंने भिगो के रखी थी, वो इसके अंदर चली जाएगी और फिर मैं इसको ना मिक्स करके और अब दाल को भी तकरीबन 10 मिनट के लिए मैं प्रेशर लगा लूँगी और फिर जो बाकी की कसर है साग में भी वो भी दाल के साथ जो होगा वो उसके साथ गल जाएगा। ये अब अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लिया है मैंने। अब इसको 10 मिनट के लिए प्रेशर लगा लेंगे। ये जी तकरीबन इसको भी 10 मिनट हो गए हैं और अब दाल को भी चेक कर लेते हैं कि दाल कितने परसेंट गली है या नहीं गली। दाल भी तकरीबन सॉफ्ट हो ही गई थी, गल गई थी। तो अब इस टाइम पे आँच मैं इसके नीचे ना थोड़ी सी हाई कर लूँगी और जो बाकी का इसका जो अंदर पानी है वो सारा ना अब इसको ड्राई कर लेंगे और साथ साथ इसको मैं अब भूनती रहूँगी। ये जी बहुत ही मज़े का बनता है दाल साग और ये तकरीबन ना क्या कहते हैं गर्मियों की डिश है। गर्मियों में ज़्यादा बनाया जाता है, क्योंकि सर्दियों में साग को लेके तो फिर उसको ड्राई कर लेते हैं। इस टाइम पे फिर मैंने इसके अंदर हरी मिर्चें ऐड कर ली हैं और अब इसको इसके साथ मिक्स कर लूँगी। इस टाइम पे ना आप इसके अंदर स्पाइसेस भी चख सकते हैं। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा ना स्पाइसी ही अच्छा लगता है।
یہ پھیکا اچھا نہیں لگتا، اور اس کو جو ٹائم لگتا ہے نا وہ بس اس کو جو گلانے میں ان کو چیزوں کو ٹائم لگتا ہے، بہت ہی جلدی بن جاتا ہے یہ دال ساگ، اور تنور کی روٹیوں کے ساتھ جب اس کو کھایا جاتا ہے تو یہ بہت ہی مزے کا لگتا ہے۔ بس اب یہ اس میں جو پانی ہے وہ سارا میں اس کو ڈرائی کر لوں گی اچھی طریقے سے، کہ جب تک اس کا آئل جو ہے وہ سرفیس پہ نہیں آ جاتا تب تک میں اس کو بھون لوں گی۔ آپ کو میری ریسپیز کیسی لگتی ہیں تو پلیز مجھے ضرور بتایا کریں، اور اس کو آپ ضرور اس کو ٹرائی کریں، بہت ہی اچھی اور مزے کی بنتی ہے۔ یہ سبز مرچیں نا مجھے اس کے اندر کچھ کم لگ رہی تھیں، تو میں نے نا اس کے اندر 3-4 سبز مرچیں اور لے لی تھی، تو وہ میں نے کاٹ کے نا اس کے اندر ایڈ کر دیں۔ تو آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ہی نمک اور مرچ کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب میں اس کو تب تک بھون لوں گی جب تک اس کا آئل نا سرفیس کے اوپر نہیں آ جاتا۔ بہت ہی مزے کی بنتی ہے یہ۔ دیکھیں اب آپ اس کی کنڈیشن دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً آئل اس کا پورا سارا سرفیس پہ آ گیا ہے، تو اب یہاں پر میں اس کو تقریباً 7 سے 8 منٹ کے لیے اچھی طریقے سے اب میں اس کو بھون لوں گی۔ اس ٹائم پہ نا مجھے اس کا آئل بھی تھوڑا سا کم لگ رہا تھا، تو وہ بھی میں نے اس میں نا ایڈ کیا تھا، آئل بھی تھوڑا سا ایڈ کیا تھا اس میں۔ تو پھر آپ بھی ساتھ ہی چیک کر لیں، کیونکہ جب آپ اس کو بھون لیتے ہیں تو سرفیس پہ جب آئل آتا ہے تو اگر وہ کم آپ کو لگے تو پھر آپ اس ٹائم پہ نا اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ دال ساگ یہ جو ڈرائی چیزیں جتنی بھی ہوتی ہیں نا سبزیاں ہم بناتے ہیں اس کے اندر آئل زیادہ جاتا ہے۔ بس یہ جی تقریباً اب یہ ریڈی ہونے والا ہے۔ اب میں اس کو 1-2 منٹ ہی اس کو پھر میں اور بھون لوں گی اچھی طریقے سے، اور پھر میں آپ کو اس کا فائنل لک دکھاؤں گی۔ اگر آپ کو میری ریسپیز اچھی لگتی ہیں تو اس کو اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کر دیا کریں، لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ یہ جی اب ہو گیا ہے تقریباً ریڈی۔ اب میں آپ کو اس کا فائنل لک دکھاؤں گی۔ یہ ہے جی اس کا فائنل لک، یہ ریڈی ہو گیا ہے۔ اب اس کو سرو کر کے تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ آپ اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کریں اور اپنا فیڈ بیک مجھے کمنٹس کر کے دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کی پریشانیوں کو دور کرے، آمین ثم آمین۔ جاتے ہوئے ایک چھوٹی سی بات، اگر کوئی آپ کے پاس مدد کے لیے آتا ہے تو اس کو خالی مت لوٹائیں، کچھ نہ کچھ اس کو دے کے ہی اس کو اپنے گھر سے بھیجیں، کیونکہ اس کی وہ جو دعائیں ہیں نا وہ آپ کے لیے قیمتی خزانہ ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانی کرے۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔